चलने वाले हैं, हम शोलों पर चलने वाले हैं, नहीं डरते अंगारों से। हम शोलों पर चलने वाले हैं, नहीं डरते अंगारों से। ये दुनिया गूंज उठेगी अब लब्बैक या रसूल अल्लाह के नारों से, लब्बैक या रसूल अल्लाह के नारों से, लब्बैक या रसूल अल्लाह के नारों से। हमें सर दिखाना आता है, हमें सर दिखाना आता है, हमें घर दिखाना आता है। इन गुस्ताखान रसूल को ये इल्म नहीं कि मुस्ताकान रसूल को इनकी गर्दनें उड़ाना भी आता है। खतरा नहीं मुझे किसी सवाल का, खतरा नहीं मुझे किसी सवाल का। मैं दीवाना हूँ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल का, आल का, आल का। वो अर्श का चांद है, वो अर्श का चांद है, हम उनके कदमों के धूल हैं। ऐ जिंदगी गुआ रहना, ये सब आशिक़े रसूल है, ये सब आशिक़े रसूल है, ये सब आशिक़े रसूल है। हज़रत अज़ीज़-ओ-कार, जब हमने देखा कि बहाती मिलाना कुतिया ने शान रसालत मौत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुस्ताखी की है, तो हमने देखा कि हासिलपुर में कोई जमात, कोई तंजीम इस गुस्ताखी के खिलाफ सड़कों पर नहीं आई। तो मैंने बरादर मोहतरम मलक अब्दुल गफ्फार सईदी से मशवरा किया और हाजी अरशद गुराया साहब से, मुनीर अहमद सईदी साहब से मशवरा किया कि अब यहाँ के लोगों की गैरत और हमीयत अभी तक सोई हुई है, उन्हें जगाने के लिए गुस्ताखान रसूल के खिलाफ सड़कों पर आने के लिए हमें आवाज बुलंद करनी चाहिए। और अल्हम्दुलिल्लाह आज मुझे इंतहाई खुशी है कि हासिलपुर के सुन्नी जाग उठे हैं। यहाँ पर इस रैली में, इस जुलूस में 8 साल के बच्चे से लेकर 80 साल का बाबा भी कट मरने के लिए तैयार है, हुर्मत रसूल के लिए जान देने के लिए भी तैयार है। हज़रत अज़ीज़-ओ-कार, मैं क्योंकि पीछे उलमा किराम अभी बाकी हैं, मैं अपनी बात को सिर्फ मुख्तर करना चाहता हूँ कि जो हुर्मत रसूल के लिए काम करता है वो खुद नहीं करता, मौलाए कायनात उससे ये काम लेते हैं। जिस तरह मेरे रब्बे करीम ने एक व्हील चेयर पर बैठे हुए 80 साल के बाबे से इसके मुस्तफा का काम लिया, पूरी कायनात हैरान और परेशान है कि दोनों टांगों से मौजूद ये बाबा हुर्मत रसूल का पासबान बनकर फैज़ाबाद के मैदान में गोलियों, आंसू गैस के शलों, लाठी चार्जों और हुकूमती दरिंदगी के सामने डटा खड़ा है। मेरी बात को गौर से सुनो। इलामा ख्वाजा हुसैन रिजवी साहब जिस महफिल में जाते थे वो एक शेर पढ़ा करते थे कि उन्हें जाना, उन्हें माना, उन्हें जाना, उन्हें माना। लेकिन जब उनकी फैज़ाबाद की धरती पर, फैज़ाबाद के मैदान में मुस्ताकान रसूल से जिंदगी का आखिरी खिताब था, तो उन्होंने ये शेर उन्हें नहीं पढ़ा, उन्होंने
جسم کاٹ دو، میری زبان کاٹ دو، میرا جسم کاٹ دو، پھر بھی آئے گی سزا گستاخان رسول۔ مردہ آباد، مردہ آباد، مردہ آباد۔ میرے جسم کو جلا دو، میرے جسم کو جلا دو، جب میرا جسم جل کر راکھ بن جائے اس راکھ کو ہوا کے گوشت پہ اڑا دو۔ ایک دن نہیں، 2 دن نہیں، قیامت کی صبح تک یہ ہوا جدھر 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 جائے گی بس ایک ہی سزا آئے گی، گستاخان رسول کی ایک ہی سزا، گستاخان رسول کی ایک ہی سزا، گستاخان رسول کی ایک ہی سزا۔ تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، جماعت اہل سنت کی طرف سے آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ۔ گرامی قدر، بس ایک ہی لفظ آپ تک پیغام پہنچا کر پھر میری حاضری مکمل۔ آج آپ خوش قسمت ہیں اور مقدر والے ہیں کہ آپ کو اللہ نے اپنے نبی کی عزت کے لیے چن لیا ہے۔ عزت اسے ملے گی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عزت کا پہرا دے گا۔ من سب نبیجن، اس تو بھی ہولو بول سکتے ہو، من سب نبیجن، ہاتھ اس تو بھی گھاٹ تھلے کر سکتے ہو، جتنے اونچے کرو گے اتنی عزت ملے گی۔ من سب نبیجن، میرے اللہ یہ ہاتھ کدی کسی دے محتاج نہ ہون۔ من سب نبیجن، من سب نبیجن۔ گرامی قدر، اس مودی بیمان کتے تے چوڑے تے دلے نو پتہ لگ جائے اگر گستاخی اللہ نے کیتیا نے تو اج بھی غازی علم دین جیسے نوجوان موجود نے، ٹھیک ہے جی۔ اج بھی ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تے پیرا دین والے جوان اج بھی موجود نے۔ سرکار نے فرمایا صحابہ مبارک ہو، میرے حضور کے صحابہ خوش ہو گئے۔ میرے آقا نے فرمایا تمہیں ایک بار مبارک دے رہا ہوں، جب قیامت کے دن ہوگا میدان حشر لگ جائے گا، فرمایا جو میرے وصال کے بعد میری امت کے جوان آئیں گے میں انہیں 7 مرتبہ مبارک دوں گا۔ اونچی آواز سے کہیں سبحان اللہ۔ آپ کو ایک مرتبہ میرے وصال کے بعد جتنے میرے جوان میری امت کے سرجوان آئیں گے انہیں 7 بار مبارک۔ کیوں؟ فرمایا تم نے مجھے دیکھ کر کلمہ پڑھا ہے، چاند کو 2 ٹکڑے ہوتے ہوئے کلمہ پڑھا ہے، فرمایا مجھے بغیر دیکھے ہوئے میری عزت کا پہرا بھی دیں گے اور بلند آواز سے کہیں گے محمد ہمارے بڑی شان والے۔ ہاتھ اٹھا کر کہیں محمد ہمارے بڑی شان والے، محمد ہمارے، محمد ہمارے بڑی شان والے۔ اس لیے آج بھی ہم ہاتھ اٹھا کر کہتے ہیں بالکل قبلہ فردوس صاحب فرما رہے تھے اسے معافی کی گنجائش نہیں بلکہ وہ قتل کے حقدار ہیں۔ اللہ تعالیٰ میری اس پوری جماعت کو حصوں سے خون بہانے کے لیے ناموس رسالت پر تیار ہے۔ میں ہمارے امیر محترم جناب مفتی محمد یار سعیدی صاحب کے حکم پر ایک شعر پڑھ کر اجازت چاہ رہا ہوں کہ اے خاصان رسول وقت دعا ہے، اے خاصان رسول وقت دعا ہے، امت پہ تیری یا کے عجب وقت پڑا ہے، اور جو دین بڑی شان سے نکلا تھا وطن سے، جو دین بڑی شان سے نکلا تھا وطن سے، پردیس میں وہ آج غریب الغربا ہے۔ صلی اللہ علیہ وسلم تخلیق کے بجائے کائنات ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے ساتھ جو ظلم و ستم کا جو بازار گرم تھا وہ ختم ہوا اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین بنا کر بھیجے گئے۔ تمام انسانوں کے لیے، تمام حیوانوں کے لیے آپ رحمت للعالمین ٹھہرے، لیکن آپ کی طرف سے شفقت، پیار، محبت اور امن کی دعوت تمام انسانیت کو دی گئی، لیکن ایک ہندو بنیا اور یہود و نصارہ اکثر و بیشتر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کا ٹیسٹ لیتے ہیں، وہ لٹمس پیپر لگاتے ہیں، وہ ٹیسٹر لگاتے ہیں، وہ چیک کرتے ہیں کہ حرمت رسول کے لیے کون کون قربان ہونے کے لیے تیار ہے۔ یقیناً میرے برادرم عظیم حاصل پوری نے بات کی تھی کہ جب تک
ख्वाजा यस्रब की हुर्मत पर हम कट मरने के लिए तैयार नहीं होते, उस वक्त तक हमारा ईमान कामिल हो ही नहीं सकता। यकीनन आज हम इसी जज्बे के ताबे पसीना बहाने के लिए आए हुए हैं। अल्लाह हमारी इस हाजिरी को कबूल कर ले। मैं मोदी को यह पैगाम देना चाहता हूँ कि हिंदुस्तान की सरजमीन से एक बड़ही ने, एक तरखान ने, गाजी इल्मुद्दीन शहीद ने आपके ही एक बड़े का सर तन से जुदा किया था। मैं हुक्मरानों को पैगाम देना चाहता हूँ कि मुमताज कादरी ने हुक्मरानों को घुटने टेकने पर मजबूर किया था। हुक्मरानों, होश के नाखून लो। टमाटर, आलू और गंदम इंडिया से बरामद करने की बजाय उसे ये पैगाम दिया जाए कि उससे सफारती ताल्लुकात तोड़े जाएं और उसे बताया जाए कि हुर्मत रसूल के लिए आलम इस्लाम कुर्बान होने के लिए तैयार है। और ये पैगाम ओआईसी के प्लेटफॉर्म से भी जाना चाहिए और हुकूमत वक्त भी ये पैगाम दे। मैं जमात अहले सुन्नत वल जमात के नाज़िम आला जुल्फ़िकार अली कायम खानी को मुबारकबाद देता हूँ इस हवाले से कि ये जिस भी तहरीक में जाते हैं उसको मुतहर्रिक बना देते हैं। और ये क्रेडिट इनकी जमात को, इनकी तहरीक को जाता है कि आज हासिलपुर के तमाम उलमाए किराम को, तमाम सियासी दीनी कुव्वतों को, अंजुमन ताजरान को, चैम्बर ऑफ कॉमर्स को यहाँ पर ले आए। और एक ही नुक्ता जिस पे मैं आखिर में मैं इन अल्फाज के साथ इजाजत चाहूंगा कि मोहम्मद से बाबा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज का लौह कलम तेरे हैं। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कोई फिक्रातानी, कोई गंदी जुबान, कोई गलत लफ्ज इस्तेमाल किया तो हम उसकी जुबान खींच लेंगे। पूरी दुनिया में, पूरी मुस्लिम दुनिया में, बल्कि बहुत सारे ईसाई, सिख, यहूदी बहुत सारे हमारे नबी से मोहब्बत और प्यार करते हैं। ये चंद लोग हैं, ये चंद शैतानी ताकतें हैं, चंद शैतानी कुव्वतें हैं जो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम गलत अल्फाज में इस्तेमाल करते हैं, जिससे हमारी शिद्दत से दिल आज़ारी होती है। लिहाजा मैं ये इंडिया को ये पैगाम देना चाहता हूँ कि खबरदार अगर किसी ने भी हमारे नबी की तरफ मैली आंख से भी देखा तो हम उसकी आंख निकाल देंगे। अस्सलाम। हमारे हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की है, हम उसकी भरपूर मजम्मत करते हैं। और जिस तरह हमारे आकाबरी ने फरमाया कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में जिसने गुस्ताखी की है उसकी एक ही सज़ा है, सरतन से जुदा। हमारे सब्र के पैमाने लबरेज हो चुके हैं। हिंदू और यहूदी देख रहा है कि हमारे मुसलमानों में कितना दम है। अल्हम्दुलिल्लाह आज पूरी दुनिया ने देख लिया, पूरे आलम इस्लाम में जिस तरीके से एहतजाजी रैलियाँ निकल रही हैं, इस बात का सबूत है कि हर छोटा हर बड़ा कट मरने के लिए तैयार है। हम अपने हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान की गुस्ताखी बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेंगे। हम इंडिया से मुतालबा करते हैं कि उनको फांसी पर लटकाया जाए, वरना इंशाअल्लाह ताला फिर हम मुजाहिदीन भी हमारे तैयार है, हम मुसलमान भी तैयार है, हमारा बच्चा, हमारा बुजुर्ग, हमारे नौजवान कट मरने के लिए तैयार है। पाकिस्तान का मतलब क्या? गुस्ताखी रसूल की एक ही सज़ा, गुस्ताखी रसूल की एक सज़ा। यहाँ चीज़ है क्या लोहो कलम तेरे हैं। वाक़ा नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम दे नाल जिसने भी वफा की थी अज सदियाँ बीत रही ने पर उन्हों का तज़किरा और जिक्र हो रहा है। तो हुजूर नाल वफा लाजमी है। गाजी इल्मुद्दीन शहीद जदों उस लानती नूं कफे किरदार तक पहुँचाया, अंजाम तक जेल के अंदर बंद नहीं, तो अचानक आपकी वो कोठरी रोशन हो गई। गाजी इल्मुद्दीन ने देखा कि सामने शख्सियत नूरानी सूरत वाला इंसान मौजूद है। कहने लगे हुजूर तुसी कौन? फरमाया मैं राबता कलीम हजरत मूसा अलैहिस्सलाम। हुजूर किवें आयो? फरमाया मैं जदों भी सरकार दी बारगाह हुजूर दी कचहरी च गया, हुजूर हर वक्त हर लम्हा सरकार दी जुबान ते अल्फाज जारी ने कि मेरे गाजी इल्मुद्दीन ने मेरे दुश्मन को इस तरह मारिया, इस तरह गाजी ने कीता, इस तरह कीता।
کہنے لگے حضور میں اللہ کو اجازت لے کے تہاڈی زیارت واسطے آیا کس دی زیارت واسطے غازی علم دین وفا کی تھی جامع شہادت نوش کیتا اور ہندو تے انگریز کا دور سی نامعلوم قبر حکومت سے یہ مطالبہ نہیں کرنا کہ اس کتیا کو سزا دی جائے ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ اس کا سر تن سے جدا کیا جائے اور میں اپنی موجودہ حکومت کو اور اپنے سفیروں سے یہ التماس کرتا ہوں کہ انڈیا کے ساتھ تجارتی تعلقات کا بائیکاٹ کیا جائے اور انڈیا کے سفیر کو ملک در بدر کیا جائے ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام ہیں ہمارے لیے یہ کسی اعزاز یہ دنیا میں یا آخرت میں بڑا اعزاز ہے کہ ہم کلمہ گو ہیں اور ہم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے والے گھرانوں میں پیدا ہوئے ہیں اور انشاءاللہ تعالی حاصل پور کی 16 تاریخ اور ہمارے علماء انشاءاللہ ان کے حکم پر ہم ان کے شانہ بشانہ رہیں گے اور ان کے ساتھ چلیں گے اور گستاخان رسولوں کا ہر راستے میں ان کی رکاوٹ بنے گے اور ان کا محاسبہ کریں گے اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر رہے وسلام ایک دفعہ مل کے بول لیں تیرے دشمنا نال دشمنی السلام کا ہم سب کو پکا سچا عاشق بنا دین کا سپاہی بنا محبوب کریم علیہ السلام کے حسن و جمال کا صدقہ ہم سب ناموس رسالت کے تحفظ کے لیے اکٹھے ہوئے ہماری اس کوشش کاوش کو اپنی پاک بارگاہ میں قبول فرما اس بدبختہ ملونہ کو واصل جہنم فرما محبوب کریم علیہ السلام کے حسن و جمال کا صدقہ ہماری